अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। 26वीं आईनी तरमीम का मक्कू अभी ठपा नहीं था कि 27वीं आईनी तरमीम की बाज़गश्त शुरू हो गई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की सरबराही में मुस्लिम लीग नून के वफ्द ने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और मुझसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने पीपल्स पार्टी से 27वीं आईनी तरमीम की हिमायत की दरख्वास्त की। तरमीम में आईनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स और जजेस के तबादले शामिल हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मज़ीद बताया कि NFC अवार्ड में सूबाई हिस्से का तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म करना भी 27वीं आईनी तरमीम में शामिल है। तजावीज़ में आर्टिकल 243 में तरमीम, तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी, विफाक में वापसी की तरमीम भी शामिल हैं। अब एक जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून आईनी तरमीम करने के लिए मुशावरत कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश करने पर इख्तलाफात रखते हैं। ज़राए दावा कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून तकाजा कर रही है कि अदम एतमाद के बाद कबल अज़ वक्त इलेक्शन कराए जाएँ, जबकि आज़ाद कश्मीर का 80% बजट जो इस्तेमाल नहीं हुआ उसके इस्तेमाल का भी मामला ज़ेर बहस है। मरकज़ में इत्तेहादी मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपस में उलझी है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई के लिए अजीब कशमकश का शिकार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत बानी की रिहाई के लिए ना मुज़ाकरात कर पा रही है और ना ही अदालती केसेस से रिलीफ हासिल कर पा रही है और ना ही किसी लॉन्ग मार्च या एहतजाजी तहरीक चलाने की लिए कोई प्लानिंग कर पा रही है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत जो पार्टी से अलहदगी इख्तियार ऑलरेडी कर चुकी है, वो इस वक्त मुतहर्रिक है और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिहाई के लिए वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी से उनकी मुलाकात का खूब चर्चा है, जिस पर PTI के अपने लोग ही तनकीद कर रहे हैं। सियासी जमातें आपस में सींग फंसाए खड़ी हैं और मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम की खींच मुसलसल बढ़ती जा रही है। इस सिचुएशन पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अली बुखारी साहब और हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा ने। बहुत शुक्रिया दोनों का। शर्मिला साहिबा, मुझे ये बताइएगा, पहले तो ज़ाहिर है कि हम 27वीं आईनी तरमीम पर भी आएंगे। एक बड़ी अहम ब्रीफिंग DGISPR ने गुफ्तगू की, जहाँ पर उन्होंने अपने पानियों की हिफाजत के बारे में गुफ्तगू की। वहाँ पर उनसे सवाल KP के बारे में भी किया गया, जिस पर उन्होंने कहा कि वो उनके वज़ीर आला हैं। इस पर मज़ीद मैं कुछ नहीं कहूँगा। कौन कौन से चैलेंजेस आप समझती हैं इस वक्त मुल्क में हैं? क्योंकि एक तरफ हम जो थ्रेट है टेररिज्म का वो देख रहे हैं, जिसको ओवरकम करने के लिए पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी तमाम सियासी जमातें और इदारा और बिलखुसूस अवाम कोशिशें कर रहे हैं। दूसरी तरफ ऐन उस मौके पे जब कश्मीर का इशू रेज़ होता है और अदम एतमाद की तहरीक जो है वो ताख़ीर का शिकार होती है, 27वीं आईनी तरमीम की बाज़गश्त सुनाई देती है। ये क्या कन्फ्यूजिंग नहीं है? जी बहुत शुक्रिया फरवा। देखिए, इस वक्त मुल्क के अंदरून और मुल्क की सरहदों पे बहुत कुछ हो रहा है। इंडिया के साथ जो एक अनप्रोवोक्ड वॉर थी, जिसमें पाकिस्तान ने अपना दिफा किया और हैसियत एक पाकिस्तानी हम सब अपनी पाक अफवाज के ऊपर फ़ख्र करते हैं। इसी तरीके से इस वक्त जो अफ़गानिस्तान के साथ मामलात हैं वो बहुत ही संजीदा और बहुत ही चैलेंजिंग हैं, क्योंकि जो मीडिएटर्स बीच में थे, जो गुफ्तगू हो रही थी, डायलॉग हो रहा था इस्तांबुल में, वो कोई खातिर खा नतीजे पे नहीं पहुंच पाया। और हम सबको ये मालूम है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल की जा रही है और जो अफ़गान तालिबान है उनकी हुकूमत की जानिब से कोई एश्योरेंस नहीं दिया गया कि वो उसका ख़ात्मा करेंगे और दहशतगर्दी को रोकेंगे। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि हमारे नेबर्स हैं। दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर के अंदर आपने देखा है कि हुकूमत जो है इस वक्त दैट हैज़ लॉस्ट कॉन्फिडेंस और मेजॉरिटी खो चुकी है। तहरीक अल्तवा और तहरीक जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो किसी वक्त भी डाला जा सकता है और हुकूमत तब्दील की जा सकती है। उसी के साथ साथ आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ट्वीट भी किया है कि हुकूमत पीपल्स पार्टी की सपोर्ट मांग रही है 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से, और उसमें कुछ चीज़ें उन्होंने बयान की, जिस हवाले से 6 नवंबर को CEC की मीटिंग भी कॉल कर ली गई है।
تو یہ بہت سارے معاملات ہو رہے ہیں اور ان کے دور دراز ریپرکشنز بھی ہوں گے. بات یہ ہے کہ اس وقت جو خیبر پختونخوا کے اندر اللہ اللہ کر کے ایک کابینہ آئی ہے, کابینہ تشکیل ہوئی ہے, اور اگین آئی وانٹ ٹو پوائنٹ دس آؤٹ کہ اٹس این آل میل کیبنٹ. کوئی ایک بھی خاتون اس قابل نہیں سمجھی گئی کہ اس کو کیبنٹ پوزیشن دی جائے. بہرحال مائنڈ سیٹ کی بات ہوتی ہے. وہ صوبہ جو سب سے زیادہ دہشت گردی سے متاثر ہے, اس صوبے میں کابینہ کی تشکیل کو نتھی کر دیا گیا عمران خان سے ملاقات کے لیے, اور بڑا ڈیلے ہوا گیا. اب دیکھتے ہیں کہ جو نئی حکومت آئی ہے وہ کس طریقے سے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہے, دہشت گردی کے حوالے سے معاملات کو دیکھتی ہے, کیونکہ پچھلی تو گورنمنٹ فیل ہو گئی بقول ان کے خود, اور اسی لیے وزیر اعلیٰ جو گانڈا پور صاحب تھے ان کو تبدیل کیا گیا. پاکستان کا کوئی ایک صوبہ بھی اگر کسی وجہ سے تکلیف میں ہے تو پورا پاکستان تکلیف میں آ جاتا ہے. اور اس وقت جو معاملات سب سے زیادہ دہشت گردی کے حوالے سے جو بھگت رہا ہے, بالکل وہ صوبہ بہت زیادہ متاثر ہے. اس کے بعد میں اس پہ بھی آؤں گی, لیکن کوئکلی مجھے پلیز میرا پورشن شاید جواب جو ہے مجھے تفصیل سے چاہیے. آئی ارج کہ آپ اس پہ ایک بار پھر مجھے بتائیے گا کہ عین اس وقت کہ جب آپ لوگ, ابھی آپ نے خود بھی کہا کہ کبھی بھی آ سکتی ہے تحریک عدم اعتماد کشمیر میں, اور اسی وقت ہم 27ویں آئینی ترمیم کے جو چیدہ جو نکات ہیں جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی شیئر کیے ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں. کیا کوئی بارگین ہو رہا ہے, گیو اینڈ ٹیک ہو رہا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ نہیں جی, پیپلز پارٹی کے ساتھ کسی قسم کا کوئی بارگین وہ کرنا چاہیں وہ الگ بات ہے, لیکن پیپلز پارٹی اصولوں کی سیاست کرتی ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو پیپلز پارٹی کے پرنسپلڈ سٹینسز ہیں, جیسا کہ پلیز 18ویں ترمیم کے حوالے سے, صوبوں کے اختیارات کے حوالے سے پیپلز پارٹی اپنی سٹیٹڈ پرنسپل سے نہیں ہٹتی ہے. ٹھیک. اور پیپلز پارٹی کوئی ون مین شو بھی نہیں ہے پی ٹی آئی کی طرح. سی سی میں جاتا ہے, چاروں صوبوں کی نمائندگی ہوتی ہے, لیڈرشپ بیٹھتی ہے, بات سنتی ہے, اور اس کے بعد فیصلہ ہوتا ہے. سو ظاہری بات ہے کہ ہم سے اگر معاملات شیئر کیے گئے ہیں اس موقع پہ تو وہ سی سی کے آگے جائیں گے, اس پہ ڈیلیبریشن ہوگی, اس کے بعد سی سی فیصلہ کرے گی اور وہ بتائے گی. دیکھیے ایشوز بہت سارے ہیں, شاید چند چیزوں کے اندر حکومت تبدیلی چاہ رہی ہے. کیا ان کی منطق ہے اس کے پیچھے, کیا وہ چاہتے ہیں, کیا ایشو ہے؟ کیونکہ ہم این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے سن رہے تھے, 18ویں ترمیم کے حوالے سے سن رہے تھے, بہت ساری ان کی خواہشات تو ہو سکتی ہیں نا, لیکن نمبرز تو نہیں ہیں ان کے پاس. جب تک پیپلز پارٹی ان کو سپورٹ نہیں کرتی وہ ترمیم نہیں آ سکتی اور نہ ہی پاس ہو سکتی. کیونکہ ابھی بہت ساری چیزیں, شرمیلا صاحب, بہت ساری چیزیں جو ہیں اس سے متعلق ابھی سامنے آنا باقی ہیں. علی بخاری صاحب, آپ کو کیا سمجھ آئی ہے لاسٹ ٹائم میں جب 26ویں آئینی ترمیم والا معاملہ ہوا تھا؟ ایک تو ایشو یہ نکلا تھا کہ سب کے جو مسودے تھے وے ڈفرنٹ فرام دی ادر ون, کسی کو کون سا مسودہ ملا تھا, کسی کو کون سا. مولانا صاحب نے پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے باقاعدہ میٹنگز بھی کی تھی, بات چیت بھی ہوئی تھی, اور آپ کی سٹوری کچھ اور ہے, 26ویں آئینی ترمیم کو لے کے ان کی سٹوری کچھ اور ہے مولانا صاحب کی. اب کی بار آپ کو کیا سمجھ آئی ہے, یہ کیوں ضروری ہوا اور کیا پرسیو کیا آپ لوگوں نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فرما آپ کا. دیکھیے فرما, کچھ چیزیں انڈرسٹینڈنگ کی ہیں. فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں, جب 26 امینڈمنٹ آئی, ہم تو ڈے فرسٹ سے 26 امینڈمنٹ کے خلاف تھے, خلاف ہیں اور خلاف رہیں گے. اور ہمارا پولیٹیکلی پارٹی کا, ہمارا ایز اے ورکر, ایز اے لا اسٹوڈنٹ, یہی ایک اوپینین ہے کہ یہ ایک 73 کے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان جو ہے اس کی روح میں خنجر گھونپا گیا جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے گھونپا. نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, ہم لوگ اس پہ کرسٹل کلیئر ہیں. کوشچن کریں کیسے. اب بات یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے یہ پتا چلا کہ اس سے بہت سے مفادات ہوں گے, بہت سے لوگوں کا فائدہ ہوگا. آج کی ڈیٹ میں اگر میں دیکھتا ہوں تو 26.5 لاکھ کیسز جو روڈ جوڈیشری میں پینڈنگ تھے وہ 27 لاکھ پلس ہو گئے. 56,000 کیسز جو سپریم کورٹ میں پینڈنگ تھے وہ 60,000 سے پلس ہو گئے. اور جو ہائی کورٹ میں 4.25 لاکھ کے کیسز تھے وہ 4.25 لاکھ سے اوپر چلے گئے. یہ سال کی پروگریس ہے, چیک کر لیں. اور جو ڈسپیوٹس ارائز ہوئے, جو آپ کا کسی کو یہی نہیں پتا چل رہا کہ یار ہم کون سے فورم پہ جائیں, اتنے کمپلیکیٹڈ, اتنا کنفیوز کر دیا گیا ہے اور اتنا عام فہم لوگوں کو مشکلات میں ڈال دیا گیا. اور اس کے رزلٹ کیا ہوا, سوائے کے گورنمنٹ بینیفیشری لوگ ہوئے کہ ووٹیں دے کے اپنی مرضی کے جج بنا دیے گئے. اور ایک اور فائدہ یہ ہوا
کہ جو آزاد انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا کانسیپٹ تھا فروا، وہ اب جس کو ہم کہتے ہیں نا ماتحت عدلیہ، جس کو ہم کہتے ہیں سبارڈینیٹ انسٹیٹیوشن بنا دیا گیا کہ میں MNA بیٹھا ہوں، میری پارٹی بیٹھی ہے اور ہم 6 بندوں نے ووٹ دی کہ نہیں علی بخاری نہیں ہوگا، فروا جج ہوں گی تو وہ ہو جائیں گی، اس کا کوئی روک ٹوک نہیں ہے. اچھا اس نے میرے خلاف فیصلہ کیا ہے، اس کے خلاف یہ اپلیکیشن آ گیا، اٹھائیں اس کو بنو بینچ میں پھینک دیں. یہ چیزیں نہیں ہوتی دنیا میں، کہیں بھی نہیں ہوتی. اور میری بہن ابھی ڈاکٹر صاحبہ بات کر رہی تھی، ان کا 6 تاریخ کو اجلاس ہے، یہ فرد واحد کہتے ہیں، یہ کر کے دکھا دیں مجھے اپنے CEC کا اجلاس بغیر بلاول بھٹو صاحب کے پاکستان میں آئے بغیر یا ان کے ویڈیو لنک کے بغیر، کر کے دکھا دیں مجھے آصف زرداری صاحب سے اپروول کے بغیر، ہم مانیں گے کہ یہ پولیٹیکل پارٹی ہے. کیا بات کریں، ہمیں تو وہ بھی یاد ہے کہ اب 2002 میں بی شہید ایگزائل میں تھی، باہر تھی اور ٹکٹ انہوں نے باہر دیے، اجلاس ان کا دبئی میں ہوتا تھا. سو ہمیں تو یہ چیزیں مت بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. ہم نے 70 سے لے کے اس سے پہلے کی تاریخ بھی پڑھی ہوئی ہے اور آج تک پڑھتے آ رہے ہیں اور مارے کھا کے اور سیکھتے بھی جا رہے ہیں ساتھ ساتھ. سو اب جو 27th امینڈمنٹ ہو رہی ہے، میں آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کے پروگرام میں بھی کہا تھا، اس ٹائم بھی میں ہر ٹاک شو میں کہتا تھا ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا، یہ جو 26th امینڈمنٹ ہے فرما یہ اپلیکیبل نہیں ہے، یہ اس کی ایگزیکیوشن نہیں ہو سکتی. But just stop here for a while. Ali Bukhari صاحب, I still remember when we were talking about 26ویں آئینی ترمیم اور اس کے نکات جو ہیں سامنے آئے، پھر بہت ساری چیزیں چینج ہوئی. I just do not want to dig into the story, everybody knows it. پر ہوا یہ کہ اس وقت بھی آپ لوگوں نے اس بات پہ کیا زور دیا تھا کہ اسے کم از کم پبلک ڈبیٹ کا حصہ ہونا چاہیے، اسے پارلیمنٹ میں آنا چاہیے. اور یہ کوشچن میرا آپ دونوں سے ہے کہ آپ being an opposition، کیا آپ لوگ حکومت کو یہ اس کے ماتحت کریں گے کہ کم از کم اب جو 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے اٹ شوڈ ناٹ بی ڈسکلوزڈ جسٹ ان دا میٹنگس وتھ اسپیسیفک پارٹیز، آپ کو اس کو پبلک پلیٹ فارم پہ جو کہ پارلیمنٹ ہے عوام کی نمائندگی کے لیے، وہاں پر ڈسکشن بھی کرنی چاہیے. بالکل فروا، یہ یو آر ایبسولوٹلی 100% کریکٹ. مطلب آپ کی جو بات ہے میں کہتا ہوں یہ آج ہر پاکستانی کی بات ہونی چاہیے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ابھی ہماری بہن 18th امینڈمنٹ کی بات کر رہی تھی اور بڑا کریڈٹ بھی لیتے ہیں. 18th امینڈمنٹ پہ 200+ سیشنز ہوئے یار، اس کے اندر سارے کی ساری پارٹیز بٹھائی گئی، اس کے اندر انٹلیکچوئلز بٹھائے گئے، اس کے اندر آپ کے ٹیکنوکریٹس بٹھائے گئے اور ایک چیز ایسی بنائی گئی جس میں سارے متفق تھے. یہ پاکستان کی تاریخ کی 8th امینڈمنٹ جو ضیاء الحق نے کی تھی، اور اس کے بعد یہ جو آپ کی 26ویں امینڈمنٹ ہے، یہ 2 ایسی امینڈمنٹس ہیں جو انتہائی کنٹروورشل ہیں. 8 امینڈمنٹ کو ہم نے 30 سال بھگتا، 58 2B سے لے کے اور آج تک چلتے آ رہے ہیں. اور یہ 26ویں امینڈمنٹ تو کہاں پر لے کے جا چکی ہے ہمیں کہ آپ کے انسٹیٹیوشنز بیٹھ گئے ہیں، آپ کے جوڈیشل آفیسرز ریزائن کر کے بیٹھے ہوئے، خط لکھے ہوئے ہیں 6 انہوں نے کہ سر ہمارے ساتھ کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں. دا کوسچن از کہ جو کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ ہوتی ہے فرما، وہ بیسیکلی لوگوں کے رائٹس کے لیے ہوتی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جو 26 امینڈمنٹ صحیح کہا آپ نے، اس کو ہم ڈریگ نہیں کرتے پیچھے، ہم نے تو بائک آؤٹ کیا نا. ہمارے آج بھی جو ممبرز بیٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں اس کے اندر کہ ہم انڈر پروٹیسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم اس کو نہیں مانتے. لیکن ایشو یہ ہے کہ جو 26 امینڈمنٹ کا پورا آپ کو یاد ہوگا کہ آپ لوگوں کے پروگرام سے ہمیں پتا چلا، لا منسٹر سے پوچھا بھائی کہاں ہے مسودہ، کہتا ہے ابھی تک پہنچا نہیں ہے. ڈپٹی پرائم منسٹر سے پوچھا کہاں ہے، پتہ نہیں ہے جی. 2011 کے جو سینٹ رولز سے وائلیٹ ہو گئے، 2007 کے جو نیشنل اسمبلی رولز سے وائلیٹ ہو گئے، اجلاس بھی ہو گیا، کیسے ہوا میں ڈیٹیلز میں نہیں جاتا ہوں. لیکن اس کے بعد 1 سال 1.5 سال گزر گیا، اس کے اوپر رزلٹ کیا آیا؟ ایکسیپٹ اس کے کہ نئی کنٹروورسیز کیوس کریٹ ہوا. آپ نے ایسے کام کر دیا کہ جہاں سے 17ویں نمبر جج کو اٹھایا، سینیورٹی کے اوپر پہلے کے اوپر لا کے بٹھا دیا، اور آپ یہ کہیں گے کہ میں انصاف کروں گا اور وہ انصاف کرے گا. وہ کیسے کر سکتا ہے یار؟ وہ پاسبل نہیں ہے. ہم تو اس سسٹم کو مانتے ہیں جو قاضی القیود کے سامنے خلیفہ وقت بھی پیش ہوتا ہے. یہی کوسچن میں یہی سوال جو ہے آپ نے ایڈ کر لوں فرما صرف آپ کی اجازت سے. امینڈمنٹس ہوتی ہیں، ذوالفقار علی بھٹو نے بھی 7 امینڈمنٹس کی اپنے دور کے اندر. کنٹروورشل امینڈمنٹ کوئی بھی نہیں ہے، سب کو بڑھا کے ساتھ لے کے جایا جاتا ہے کیونکہ عوام کی بہتری کے لیے ہوتا ہے. اس کے بینیفیشری عوام ہوتے ہیں. جب اس کے بینیفیشری ایک طبقہ ہو جائے گا نا فروا، تو پھر وہ اوبیسلی انڈر کوسچن آئے گا اور اس کے اوپر جو ہے احتجاج ہوں گے. ٹھیک ہے، چلے یہی سوال میں شمیلہ صاحبہ سے بھی کرتی ہوں. شمیلہ صاحبہ پلیز یہ بھی ایڈریس کیجیے گا کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو میرا خیال سے کم از کم پارلیمنٹ کو اتنی حیثیت تو دینی چاہیے کہ وہاں پہ ایک اوپن ڈیبیٹ ہو. دوسرا آپ ایک بڑی سیاسی جماعت کو پریزنٹ کر رہی ہیں اور ایک ایسی جمہوری پارٹی ہے جنہوں نے کوشش کی کچھ چیزیں مینڈ کرنے کی، کچھ چیزیں ٹون ڈاؤن کرنے کی. یہ جو آرٹیکل 243 سے ریلیٹڈ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے ٹویٹ میں ذکر کیا ہے، یہ کیا انڈرسٹینڈنگ ہے پیپلز پارٹی کی اس پہ نون لیگ کے ساتھ؟
देखिए फरियाद, दोनों सवाल जो हैं वो शायद आपको किसी हुकूमती नुमाइंदा आपके शो पे होना चाहिए था, जिससे आपको बात करनी चाहिए थी। इसका जवाब मैं तो आपको नहीं दे सकती। नहीं, अब जहाँ तक बिल्कुल पीपल्स होंगे पार्टी भी का कुछ देर में। ताल्लुक है तो डेफिनेटली पार्लियामेंट के अंदर डिबेट होनी चाहिए, लेकिन आई विश के पीएमएलएन से कोई नुमाइंदा आपके पास होता, वो उसके ऊपर बेहतर जवाब दे सकता कि आर्टिकल 243 में क्या अमेंडमेंट चाह रहे हैं, क्योंकि अभी तक हमसे कोई ड्राफ्ट ऐसा शेयर नहीं किया गया है। हुकूमत को जरूर पता होगा, ड्राफ्ट उन्होंने बनाया है तो दे वो डेफिनेटली नो, और वो उस पर बेहतर नहीं, तबसरा कर बिलावल भुट्टो सकेंगे। ज़रदारी साहब से जहाँ उन्होंने तक ये तो नहीं पार्लियामेंट्री कहा होगा डिबेट कि का हम ये ताल्लुक है, करना वी चाह रहे हैं ट्रूली सिर्फ। बिलीव हाँ, कुछ तो बताया ही होगा, कुछ तो डिस्कस किया ही वी होगा। ट्रूली बिलीव। नहीं, ये तो आपको हुकूमत का नुमाइंदा बता सकेगा ना, मैं तो नहीं आपको बता सकती। आप अगर कोई पीएमएलएन का नुमाइंदा ले लें अपने शो के ऊपर, मुझे तो कहा गया था कि आपके शो के ऊपर बिल्कुल होंगे हैं, PMLN बिल्कुल से हैं। कोई, He got stuck लेकिन in मुझे traffic. नजर नहीं आया। वो आजकल सारे ट्रैफिक में कोई स्टक हो रहा है, कोई कहीं स्टक हो रहा है, फोन पे ले लें उनको, बता है, देंगे चलो आपको भाई, कि आर्टिकल फोन मिलाएं। 243 अमेंडमेंट चाह रहे हैं। जी जी, प्लीज कर। लेकिन इशू ये है कि जहाँ तक पार्लियामेंट्री डिबेट का ताल्लुक है, एब्सोल्युटली वी बिलीव एंड वी विल इंश्योर कि पार्लियामेंट्री डिबेट हो, बिकॉज पार्लियामेंट को बाख्तियार बनाना बहुत अहम है, और पार्लियामेंट के अंदर डेफिनेटली डिबेट होनी चाहिए। देखिए लास्ट टाइम जो अमेंडमेंट आई वो बड़े मार धाड़ इस तरीके से आई, चीज़ें हुई, फलां हुई, लेकिन इस बार पीपल्स पार्टी बिल्कुल अपनी कोशिश जारी रखेगी कि इसके ऊपर डिबेट हो, पार्लियामान को एतमाद में लिया जाए, पार्लियामेंट में बैठे मेंबर्स जो आवाम को रिप्रेजेंट करते हैं इसके ऊपर अपनी राय का इजहार कर सकें। ठीक, तो जाहिर है कि आप दोनों ने इस बात पे इत्तेफाक किया है कि इसको ज़ाहिर डिस्कशन का हिस्सा बनाना चाहिए, ओपन डिस्कशन होनी चाहिए। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक से जब वापस आते हैं तो मज़ीद गुफ्तगू को मेहमानों के साथ आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। बात हम कर रहे हैं 27वीं आईनी तरमीम पर। हमें ज्वाइन करना था सेनेटर नासिर भट्ट साहब ने, लेकिन मुझे लगता है कि वो ट्रैफिक में काफ़ी लंबा स्टक हो गए हैं, फ़ोन भी नहीं उठा रहे, वरना उनकी नुमाइंदगी होती हुकूमत की तो हम उनसे कुछ सवालात जो मुबहम हैं चीज़ें वो ज़रूर पूछते। लेकिन चूँकि हमारे पास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी साहब मौजूद हैं और अली बुखारी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं। अली बुखारी साहब, ये तो 27वीं आईनी तरमीम पे ज़ाहिर है कि चीज़ें भी सामने आनी हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हैं अभी खुल के पता नहीं हैं। CEC की मीटिंग भी होनी है 6 नवंबर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। आपको लगता है कि लास्ट टाइम तो आप लोगों को इनवाइट किया गया था मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ से और बातचीत भी की गई थी 26वीं आईनी तरमीम पे, इस बार कोई चांस है? देखें जी, ऑनेस्टली स्पीकिंग फरवा, अभी तक तो कोई ऐसी चीज़ हमारे नोटिस में भी नहीं आई और ना हमने अपने CC में डिस्कस किया। और एक चीज़ पे तो सारे हम मुतफिक हैं कि हम तो अभी तक 26वीं अमेंडमेंट को नहीं मानते, हम तो उसको डिसऑन करते हैं, हमने तो उसका बाइकआउट किया हुआ था। हाउ कम दिस इज पॉसिबल कि हम एक और 27th की तरफ चले जाएं जो उसी की ऑफ पर आप लोगों पे एक अरसे तक ये इल्जाम भी लगता रहा है कि आपने डिस्कस पूरा किया 26वीं आईनी तरमीम को और एंड पर आकर आपने कह दिया हमें समझ नहीं आ रही। देखिए, डिस्कस करना है समथिंग एल्स। मौलाना साहब बीच में थे, मौलाना साहब से बहुत सी डिस्कशन हुई, पॉलिटिकल चीजें भी डिस्कशन हुई, और एंड फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, आपको मुझसे बेहतर पता होगा ये जो 26वीं अमेंडमेंट के जितने मुंदरजात थे ये बाहर भी मौलाना साहब ही लेकर आए, और उन्होंने सबसे पहले ये आके कहा, मेरे साथ एक प्रोग्राम में हमदुल्ला साहब थे, तो उनसे मुझे भी पता चला कि जी बिलावल साहब ने मौलाना साहब को कहा है कि 89 अमेंडमेंट्स पहले आ रही थी, फिर ये 59 पे वज़ीर आज़म साहब जब गए, सो कॉल्ड वज़ीर आज़म साहब गए, तो इन्होंने उनको बताया। ये सारी चीजें जो डिस्कशन ओपन हुई ये भी मौलाना साहब के हवाले से हुई। सो अब जो 27th अमेंडमेंट है, कोई भी बाशऊर या जी शऊर या जो लॉ नोइंग आदमी था या आप लोग थे जो इतने जर्नलिस्ट थे, आप लोगों को बखूबी पता था कि ये 26वीं अमेंडमेंट जो लेके आए हैं फरवा, ये एग्जीक्यूटेबल नहीं है, इसके अंदर बहुत से लकूनात हैं, ये फॉर टाइम बीइंग तो एक ट्रैंक्लाइजर का काम देगी, लेकिन अदरवाइज ये एप्लीकेबल नहीं है। और 27th अमेंडमेंट आपको याद हो कुछ अर्सा कबल ये डिस्कशन में आई हुई थी और इंतजार हो रहा था कि ये 1 नवंबर को जो हमारे बार कौंसिल के इलेक्शन होने हैं पूरे पाकिस्तान के, ये एक दफा हो जाए, बार कौंसिल्स के इलेक्शन हो जाए, ताकि वकीलों से जो है किसी तरह से निपट लिया जाए, उसके बाद आ जाए, तो उसके बाद लेकर आ जाए। ये किसको नहीं पता था, ये तो हम सबको, आप सबको, हम सबको भी पता था कि जी 27th अमेंडमेंट 27th अमेंडमेंट, यही लोग पहले कहते थे पता ही नहीं है ही नहीं, ड्राफ्ट है, किधर है, किसी को नहीं पता, ये एक हवाई बात है। ये आप ऑन रिकॉर्ड देख लीजिएगा, सबके इसके ऊपर स्टेटमेंट्स हैं। और आज क्योंकि बिलावल साहब ने तो खुद ट्वीट की इसको, तो उसके बाद डिस्कशन का हिस्सा भी बन गई है। लेकिन हमारा स्टांस तो आपको कम से कम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि उन्होंने कुछ चीज़ें तो आवाम के सामने या पाकिस्तान के लोगों के सामने कुछ चीज़ें तो रखी, कुछ तो बताया। देखिए, उनको तो हम
किस के लिए हुई थी और जो शहबाज शरीफ साहब है उनको क्यों जाके मिलना पड़ा। बट इस पे एक छोटा सा ज़िमनी सवाल है, मैं शर्मिला साहब से करती हूँ, फिर उसके बाद हम डिस्कशन को कश्मीर की तरफ लेके जाएंगे और एक और टॉपिक है जिस पे मैं चाहूँगी कि आप लोग अपना कमेंट दें। शर्मिला साहब, NFC अवार्ड कम करने की बात हो रही है और एक अरसे से हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी NFC अवार्ड पे एक फर्म स्टांस लिए हुए है और उस पर कायम है। इस नोक झोंक में जो आपकी पंजाब और सिंध में चलती रही है उसमें भी इसकी डिस्कशन रही है। तो ये जो NFC अवार्ड अगर कम करने के लिए हुकूमत डिमांड करती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कॉम्प्रोमाइज़ करेगी या डटी रहेगी? फरवा, आई थिंक इट्स टू प्रीमेच्योर टू टॉक अबाउट कि NFC अवार्ड में क्या होगा, कम करेंगी, बढ़ाएगी, क्राइटेरिया वही रहेगा या उसमें तब्दीली लाई जाएगी। इट्स टू प्रीमेच्योर। अभी तो उसके ऊपर प्रिलिमिनरी वर्क भी शुरू नहीं हुआ। एक नोटिफिकेशन बना है NFC अवार्ड के हवाले से, उसके बाद कोई काम नहीं हुआ है। तो जब तक इसके ऊपर डिलिब्रेशंस नहीं होती, चारों सूबों के वज़राए आला नहीं बैठे, ज़ाहिरी बात है हर सूबा अपना मौक़िफ़ देगा और इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उस पर कोई बात करना या कोई ऐसा कमेंट करना जो उसको नेगेटिवली इम्पैक्ट करे, मैं नहीं समझती मुझे करना चाहिए। पीपल्स पार्टी इज़ वेरी क्लियर। एक मजबूत सूबे में एक वेरी स्ट्रॉन्ग फेडरेशन, और हम एक मजबूत फेडरेशन चाहते हैं, लेकिन उसके साथ साथ सूबों को बाख्तियार भी रहना ज़रूरी है। क्योंकि हमने देखा है कि एटलीस्ट सिंध ने अपने हवाले से जो बाकी चीज़ें की हैं, चाहे वो सिंध का रेवेन्यू बोर्ड हो या सिंध के अंदर बिजली की ट्रांसमिशन लाइंस हो, सिंध के अंदर एनर्जी के काम हो, सिंध के अंदर सेहत का जो शोबा जब से डिवॉल्व हुआ है तो रिमार्केबल काम किया गया है। और लेजिस्लेशन के हवाले से भी सिंध जो है वो लीड कर रहा है पूरे पाकिस्तान को। तो ये चीज़ें इस वक्त हो सकती हैं जब सूबे बाख्तियार हों। और इसके साथ साथ डेफिनेटली इश्यूज़ हैं, मामलात हैं जिसके ऊपर मुख्तलिफ सूबे या वफाक जो है अपनी आरा रखती होगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उनकी ख्वाहिशात के ही मुताबिक मामला। ऑलरेडी इस पे बहुत बात की है मेरे प्रोग्राम में, आप भी और मुतादिद पीपल्स पार्टी के रहनुमा ये बात कर चुके हैं। जो रिटन अग्रीमेंट हमने नून लीग के साथ किया था उस पर अमल दरामद मुकम्मल तौर पे नहीं हुआ। फंड्स का मामला, पंजाब में जो मामलात हैं वो पीपल्स पार्टी को उस तरीके से गवर्नमेंट ने केटर नहीं किया। फिर होता ये कि फिर एक इंटरवल के बाद एक ऐसी चीज़ आप लोगों के साथ आ जाती है जिसको कहा जाता है कि आपका एतमाद ज़रूरी है, वही हम इस सिचुएशन में भी देख रहे हैं। तो इसलिए मैंने ये सवाल किया था। लेकिन एक और इशू है वो अदम एतमाद का, आपने कहा कि कभी भी आ सकती है। अब जब आप अदम एतमाद लेके जाएंगे तो नून लीग आप लोगों के साथ होगी, क्योंकि इसमें फ़ंड्स के जो इशू है 80% जो फ़ंड है कश्मीर का उसको यूटिलाइज़ करने की भी बात हो रही है और इलेक्शन जल्दी कराने की भी बात हो रही है। देखिए, जहाँ तक अदम एतमाद लाने की बात है तो उस पर तो ऑफिशियली PMLN ने कहा है कि वो पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करेंगे। और आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो सुनी होगी एहसन इकबाल की, जी। उसके बाद से तो कोई तब्दीली ऐसा सच नहीं है। कि ज़ाहिरी बात है नई हुकूमत आएगी वो बेहतर समझेगी कि फ़ंड्स को किस तरीके से इस्तेमाल करना है। इलेक्शंस अपने वक्त पे होने चाहिए। हम हमेशा इस बात पे यकीन रखते हैं कि आइन के मुताबिक जब इलेक्शंस ड्यू हैं जब ही होने चाहिए, ना देर ना सवेर। यानी 8-9 महीने का अगर टाइम है इलेक्शंस में तो आप लोग अगर टेक अप करते हैं गवर्नमेंट तो आप 8-9 महीनों के टेन्योर के बाद ही करेंगे, एम आई राइट? देखिए, इस वक्त तक तो कोई हतमी चीज़ नहीं कही जा सकती। एतमाद आना था 2-3 रोज़ कबल, अभी तक नहीं आया। वो जब आता है, नई हुकूमत आती है, उसके बाद क्या फ़ैसला होता है, अगेन इट्स टू प्रीमेच्योर फॉर मी टू कमेंट ऑन दिस कि जी उसी वक्त होगा या उससे पहले होगा। मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि मुकर्ररा वक्त पे होगा। हाँ, PMLN और PTI ज़रूर चाहते हैं कि जी इलेक्शंस पहले हो जाएं। बट इट्स रियली कन्फ्यूजिंग क्योंकि ज़ाहिर है कि कुछ चीज़ें तो पार्टी ने डिस्कस की ही होंगी। अच्छा अली बुखारी साहब, अब चूँकि जिक्र हो ही गया है कन्फ्यूजन का, तो फवाद चौधरी साहब ने इस पूरी कन्फ्यूजन में, इस पूरे क्योस में जो एक फार्मूला पेश किया है, उनकी मुलाकात भी हुई वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी साहब से। कुछ लोगों का मानना है कि वो मुलाकात सलाम दुआ पे ही ख़त्म हो गई, लेकिन फवाद चौधरी साहब ने बताया कि डिटेल गुफ्तगू हुई। और वैसे तो बाय द वे जो वज़ीर इत्तलात है आज़ाद तहार साहब, उन्होंने भी खैर मकदम किया है कि अगर कोई बैठ के बातचीत हो सकती है तो फार्मूला निकाल लेना चाहिए। ये फवाद चौधरी साहब क्योंकि पार्टी में पहले रह चुके हैं और मौजूदा क़यादत में बहुत सारे लोगों को वो पसंद नहीं है, मौजूदा क़यादत में बहुत सारे लोग उनको पसंद नहीं है,
تو فٹ اینڈ بیٹھتے ہیں فواد چودھری صاحب اور ان کا یہ فارمولا؟ دیکھیں وحیدہ یہ دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں بیسیکلی. فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ شاہ صاحب کو ملے ہیں, ان کی بیمار پرسی کرنے گئے, شاہ صاحب بیمار ہیں, بہت سینئر پولیٹیشینز ہیں, ان کے بزرگوں سے بھی ان کے تعلق رہے, ہمارے بزرگوں سے بھی تعلق رہے شاہ صاحب کے, جنریشن در جنریشن تعلق چل رہے ہیں. ذاتی حیثیت میں تو کوئی کسی کو آ سکتا ہے دیکھنے کے لیے, اور ہم لوگ پولیٹیکل لوگ ایک دوسرے کی غمیوں خوشیوں میں جاتے بھی ہیں, یہ بات نہیں. اس کے علاوہ بتاؤں کہ فواد چودھری صاحب تو ڈائریکٹ عمران خان صاحب کو بھی ملے ہیں, اور کئی دفعہ ملے ہیں, ہمارے سامنے ملے ہیں جب 9 مئی کے کیسز چل رہے تھے, ابھی پچھلے کوئی 3-4 مہینے قبل, جب اتنی زیادہ سختیاں نہیں تھی, 5-6 مہینے کہہ لیں آپ. انفیکٹ اس میں یہ بھی ملزم سے یہ جاتے تھے, ان کی ملاقات بھی ہوتی تھی, عمران خان صاحب کی بھی ملاقات ہوتی تھی. تو پولیٹیکل گفتگو, جب ہم پولیٹیکل لوگ بیٹھتے ہیں آپس میں تو ہم پولیٹیکل گفتگو ہی کرتے ہیں. یہ تو یونیورسل ٹروتھ ہے نا, آپ وہاں پر کچھ اور تو نہیں کرنا, آپ نے پولیٹیکل گفتگو ہی کرنی ہے, فار اینڈ اگینسٹ ہونا ہے, کسی چیز پہ آنا ہے. اور ایز اے پولیٹیکل ورکر میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ پولیٹیکل لوگ پولیٹیکل ڈائلاگ کرتے ہیں, پولیٹیکل گفتگو کرتے ہیں, اور پولیٹیکل قوتوں سے کرتے ہیں, بشرطے کہ پولیٹیکل قوتیں اس قابل ہوں, بشرطے کہ ان کے پاس اتنی پاور ہو, بشرطے کہ ان کے پاس ڈیسائسو انرجی ہو, تب تو آپ ان سے بات کر سکتے ہیں نا. جو کسی کے مرہون منت ہوتے ہیں ان سے باتیں تو نہیں ہو سکتی نا, سب کو پتا ہوتا ہے کہ یار ان کی کیپیسٹی نہیں, لیکن اگر یہ لوگ کسی کے مرہون منت ہی ہیں, جیسے کہ آپ نے بھی بیان کیا, تو فواد چودھری صاحب کو یہ بات پتا نہیں ہے کہ کسی کے مرہون منت ہے, وہ تو انسسٹ کر رہے ہیں کہ بات کرنے سے حل نکلے گا. دیکھیں فواد چودھری صاحب نے جو بات کیا وہ تو وہی جواب دیں گے نا. میں تو پارٹی سٹینس دے رہا ہوں, اور اچھی خوشائند بات ہے, ملاقاتیں ہونے تو کوئی نہیں, لیکن آپ نے میرے سوال کا جواب تو دیا ہی نہیں کہ پارٹی اس کا خیر مقدم کرے گی یا نہیں کرے گی, کیونکہ پارٹی میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو فواد چودھری صاحب ایکچولی ان کے سجیشنز پسند نہیں آتے. دیکھیں یہ کوئی ہماری پارٹی کی بات تو نہیں ہے, یہ پیپلز پارٹی میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے, آج بھی بیٹھے ہوئے نہیں پسند کرتے, آج بھی ان کو نہیں بلایا جاتا اور ایک دوسرے کے اگینسٹ چلتے ہیں. نون میں آج بھی دیکھ لیں آپ, مریم صاحبہ کی اور فارمولیشنز ہیں, اور شہباز شریف صاحب کی اور ہے, میاں صاحب کی اور ہے, حمزہ کی اور ہے. سو یہ ساری چیزیں پولیٹیکل پارٹیز میں چلتے ہیں, کیونکہ ڈیموکریٹک پارٹی جو ہوتی ہے نا, جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ آپ اختلاف رائے رکھتے ہیں. جہاں اختلاف رائے نہیں ہوتی, آپ کو بات کرو, آپ اس کو اگر وہ آپ سے مشورہ دیتا, مشورہ ہی دیتے اور کہتے ہیں یس سر, تو جی ضروری ہوتی ہے نا, وہ پولیٹیکل پارٹی تو نہیں ہوتی, نہ پولیٹیکل گفتگو ہوتی ہے. سو ہم نے تو دیکھا, میں تو دیکھیں میری پولیٹیکل کیریئر تو عمران خان صاحب سے سٹارٹ ہوا, وہ مجھے لے کے ہم نے لائف کا اپنی یوتھ 15-20 سال پارٹی کو دی, اور یہاں تک پہنچے. جو بات ان کو پوچھی ان کو جواب دیا. ایسا نہیں ہوا کہ جیسے آپ سے بات کروں, بلیو میں اسی طرح عمران خان صاحب سے بات کرتے ہیں, کوئی ٹاپک ملا تو اس کا یہ فورن اگینسٹ ہے, میرا ویو یہ ہے. اب ایشو یہ ہے کہ گفتگو تو ہونی چاہیے, گفتگو کے اندر تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم نے کب منع کیا کہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے, لیکن کیا کریں. لیکن اب ہم گفتگو شروع کرتے ہیں تو ان کو ایک ملاقات کرانے کی اہمیت نہیں ہے, ان کی اتنی ورتھ نہیں ہے کہ یہ ملاقات کرا سکے خان صاحب سے, اور اپنے ڈیسیجن ان کے لیڈر کے بغیر ہو نہیں سکتے. ہمیں کہتے ہیں کہ خود کر دو. دیکھیں کنفیوژن ہے نا, یہ کنفیوژن ہمارے پارٹ پہ تو نہیں ہے, ہم تو سیدھی بات کرتے ہیں, جو بات بھی ہے ٹھیک ہے جی, ہمارا لیڈر جیل میں, ہم مارے کھا رہے ہیں. میں اگر آپ کے سامنے بیٹھا ہوں فروا, تو اس لیے کہ میرے سر پہ عمران خان صاحب کا ہاتھ ہے. بات بڑی سمپل سی ہے. ہماری بہن بیٹھی ہے ڈاکٹر صاحبہ, ان کے پیچھے بلاول صاحب کھڑے ہیں یا زرداری صاحب کھڑے ہیں, ہٹا دیں ان کے پیچھے, تو کہیں گے کہ ان کے بغیر ہم بات کریں گے, کبھی ہو سکتی ہے, نہیں ہو سکتی. سملرلی نون والے اگر کہیں جی ہم میاں صاحب کے بغیر بات کریں گے اور اس کے بغیر عطا تارڑ صاحب کچھ اسٹیٹمنٹ دے لیں, نہیں ہوتی ایسی چیزیں نا. پولیٹیکل پارٹیز کا پولیٹیکل انفراسٹرکچر ہوتا ہے. آپ کا جنرل سیکرٹری بیٹھا ہے, آپ کا چیئرمین بیٹھا ہے, وہ اپنے بانی سے, اپنے قائد سے, عمران خان صاحب سے ڈسکس تو کرے گا نا چیز, کہ ہم یہ کرنے لگے, آپ مارے کھا رہے ہیں, آپ جیل میں بیٹھے ہیں, آپ کی بیوی جیل میں ہے, آپ کی بہنوں پہ پرچے ہیں, آپ کے بھانجے کو سزا ہوئی ہے, اور ہم باہر بیٹھ کے کہہ دیں گے نہیں ہم کر دیں گے. کیا ایسا پیپلز پارٹی نے کیا آج تک؟ کیا بے نظیر بھٹو صاحبہ پالیٹکس میں تھی جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی لگی؟ نہیں تھی. نصرت بھٹو صاحب آئی, انہوں نے ٹیک آن کیا, اور اس کے بعد جب بھائی ان کے باہر چلے گئے تو واپس آئے. ایسی چیزیں چلتی ہے نا. کیا کلثوم نواز صاحبہ پولیٹکس میں تھی جب میاں صاحب کے اوپر برا وقت ہے؟ نہیں تھی. کلثوم نواز صاحبہ آئیں, انہوں نے ٹیک آن کیا, انہوں نے ہیڈ ٹو ہیڈ لیا, اور آگے چیزیں چلی. تو یہ تو ایک ایسے چیزیں ہیں جو ریالٹیز ہیں نا, ان کو ہم ڈینائی تو نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, لیکن میں گفتگو چلانا is a fine thing. ٹھیک ہے, آپ یعنی اگر کوئی فارمولا طے پاتا ہے تو آئی ڈونٹ نو کہ اس پہ پاکستان تحریک انصاف کی جو دیگر قیادت ہے, خاص کر کے سلمان اکرم راجہ اینڈ کمپنی, جو دیگر لوگ ہیں, وہ اس پہ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ شیخ وقاص اکرم صاحب کچھ خاص خوش نہیں تھے فواد چودھری صاحب کے سجیشن سے. شرمیلا صاحبہ جی جی پلیز کوئکلی صرف ایک چیز ایڈ کر دوں کہ دیکھیں سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں, ان کی بات ہم مانتے ہیں, اور ان کو سیکرٹری جنرل عمران خان صاحب نے بنایا ہوا ہے. سو ہم نے الٹیمیٹلی عمران خان صاحب کے بندہ ہے, اسی کو ماننا ہے, اور عمران خان صاحب سے ہماری تو ملاقات نہیں. تو فواد چودھری صاحب جو تقدو کر رہے ہیں وہ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ فواد چودھری صاحب کے لیے نہیں کر رہے, خان صاحب کے لیے نہیں کر رہے, وہ بھی تو انہی کے لیے کر رہے ہیں نا. تو obviously
ہاں چلے یہی بات یہی پوائنٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو گول ایک ہے تو پھر اتنے اختلافات کیوں ہیں؟ شرمیلا صاحبہ اگر یہ سجیشن جو فواد چودھری صاحب لے کر سامنے آیا، کبھی آپ کی جماعت کے ساتھ بھی وہ وابستہ تھے، ایسے ہی شاہ صاحب بھی آپ کی جماعت کے ساتھ کبھی وابستہ تھے، ویسے تو بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کی جماعت کے ساتھ وابستہ تھے پھر نکل گئے چلے گئے، یہ جو فارمولا فواد صاحب نے پیش کیا ہے آپ اسے کیسے دیکھتی ہیں؟ فروا with due apologies, I don't take فواد چودھری سیریسلی، اور میں ان کی کسی بھی بات پہ تیار نہیں ہوں، بیکاز نہ ہی ان کا کوئی پولیٹیکل ایکیومن ہے، نہ کوئی پولیٹیکل لائلٹی ہے، اور نہ ہی ان کی بات میں ایسی ہے جس کے اوپر کمنٹ کیا جائے. اٹس اے ویسٹ آف ٹائم. لیکن اگر وہ آگ کو کم کرنے کے لیے یا بجھانے کے لیے کوئی کاوش کر رہے ہیں تو اس پہ تو آپ بات کر سکتی ہے نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی کوئی کردار ادا کر سکتی ہے. He's not important. ان کا کوئی ایسا سیاسی کردار نہیں ہے. What do you think about نہ ان کا کوئی سیاسی وزن ہے جس میں ان کی مدد لی جائے یا وہ کوئی کسی کی مدد کر سکے. لیکن وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے وزیر رہے ہیں، فواد چودھری صاحب وزیر اطلاعات رہے ہیں. ایسے تو بہت سارے وزیر آئے اور گئے ہیں. So many of them. ٹھیک ہے چلیں، آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ یو ڈو ناٹ وانٹ ٹو پاس کامنٹ آن فواد چودھری صاحب، لیکن میرا مقصد میں نے ان کا نہ کمنٹ پڑھا ہے، نہ میں نے کوئی دھیان دیا ہے، نہ میں انٹرسٹڈ ہوں. ٹھیک ہے، لیکن ہم بات کر رہے تھے کہ یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. ایک بریک کا کار ہے، ایک بریک سے جب واپس آتے ہیں تو پنجاب میں جو بلدیاتی انتخابات کا اسکیجول ہے اس پر بہت کنفیوژن ہے. ایک بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. ویلکم بیک. شرمیلا فاروقی صاحبہ، پنجاب میں بلدیاتی انتخابات آپ کی ڈیمانڈ بھی تھی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ بلدیاتی قانون میں جو ترمیم آ گئی اس پہ دستخط ہوئے، گورنر صاحب کے پاس کر دی گئی، اور اب بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ ایز پر دا اسکیجول 4 ویک کا تاخیر اس میں کی گئی ہے. آپ کو یہ بلدیاتی انتخابات اس سال دسمبر میں ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ فروا، اگر آپ میرے دل کی بات پوچھیں تو مجھے آئی ایم اسٹل ویری اسکیپٹیکل. مجھے نہیں لگتا کہ اتنی آسانی سے یہ انتخابات کروائیں گے. اس میں ضرور پیپلز پارٹی کی کاوشیں ہیں، بیکاز پیپلز پارٹی مسلسل یہ ڈیمانڈ کرتی رہی ہے، اور یہ بھی جو انتخابات ہو رہے ہیں اپیرنٹلی یہ بھی تو ظاہری بات ہے عدالت کے احکامات کے بعد ہو رہے ہیں. اس سے پہلے تو اگر اپنے آپ کو ایک جمہوری جماعت کہتے ہیں، لیکن وہ جمہوری جماعت 3rd tier آف گورنمنٹ بنانے کو تیار نہیں تھی، اور فوری طور پہ جیسے ہی کورٹ کا آرڈر آیا اسی دن اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی، اگلے دن اس میں سے امینڈمنٹس پاس ہوئے اور نیا قانون آ گیا. اب دیکھتے ہیں کہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں. لیٹس سی اور ویٹ والا حساب. آئی ایم اسکیپٹیکل. ٹھیک ہے. امیر مقام صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. تھینک یو فار گیونگ اس. امیر مقام صاحب، مجھے بتائیے گا یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اور اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے ابھی مبہم ہے، سامنے نہیں آئی ہیں. پیپلز پارٹی سے شرمیلا فاروقی صاحبہ بھی اپنا موقف دے رہی تھی. کیا چیزیں ہیں ایسی جو حکومت نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ ڈسکس کی، کیونکہ اعتماد میں لینے کی بات ہوئی ہے پیپلز پارٹی کو؟ مطلب آئین میں جو ترمیم کرنا ہو وہ تو بڑی بات ہے. اس کے علاوہ بھی جو ایشوز ہے ہم جوائنٹلی بیٹھے ہوئے اور ایک دوسرے کو اعتماد میں لینا ضروری ہے. اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے. اگر ہم ان کو اعتماد میں نہ لے تو وہ آگے کس طرح پاس ہوگا؟ اگر 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی تو یہ سب کی مشاورت سے ہوئی. امیر مقام صاحب، 26ویں آئینی ترمیم کے ٹائم پر مسودے بھی جدا جدا تھے، اب کی بار ایک ہی مسودہ جائے گا؟ جو بھی بات ہے آپ آپس میں پھر سارے ایک ہی ہو گئے اور اس پر اتفاق رائے ہوا. اس کے بعد وہ ابھی جو آپ 27ویں آئینی ترمیم کی بات کرتے تو سچ اس طرح ہماری آپس میں نہ کوئی طرح ڈسکشن ہوئی ہے اور نہ ہمارے سامنے آئی ہے. یہ تو ویسے سے ایک خیال ہے کہ 27 آئینی ترمیم آ رہی ہے. آئینی ترمیم آنا لانا یہ ٹھیک اس خیال میں پہلے بھی ہے، وہ ایک اور بات ہے. مگر سچ اس طرح کوئی بات اور اس پر ڈسکشن نہ ہمارے اندر ہوئے، نہ ہمارے پارلیمانی پارٹی میں ہوئے، نہ ہمارے کیبنٹ میں ہوئے، نہ آپس میں کوئی اس طرح بات ہوئی. اور جب بات ہو تو سب کو اعتماد میں لے کر بات آپ نے کہا یہ خیال ہے، خیال پہ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پوری ٹویٹ کر دی خیال پہ. نہیں مطلب ہے کہ وہ تو ایک اور اگر آنی ہے تو بلاول صاحب کے بغیر تو نہیں ہو سکتے ترمیم نا. اس میں کون سی بات ہے اس کے بغیر، اس کے کنسنسس سے، اس کی رائے کے بغیر تو
अमीर मकाम साहब यो मिनट, मुझे सिर्फ ये समझाएं प्लीज़, मुझे ये समझाएं कि आपकी मुलाकात होती है प्राइम मिनिस्टर साहब की आसिफ अली ज़रदारी साहब के साथ, बिलावल साहब के साथ, बिलावल साहब उस पर ट्वीट के सीधा निकात जो हैं वो शेयर करते हैं, जो बात हुई है अभी उन्होंने भी सी में डिस्कस करना है, और अगर ये है ही नहीं, ऑन टेबल ही नहीं है, कुछ है ही नहीं, इसकी हवा बनी हुई है खाली, तो फिर तो डिस्कशन करने का कोई तुक नहीं बनता था। क्या ख्याल है आपका? ये मतलब है कि मैं ये उसकी जगह बात नहीं कर सकता हूँ। आपने मुझसे सवाल किया तो मैंने अपने इल्म के बारे और जो कोई मालूमात थे वो आपको बता दिया कि इस तरह कोई बात हमारी आपस में भी आज तक हुई नहीं है। न डिस्कस हुआ है कि 27वीं तरमीम आ रहा है और इसमें फला चीज आ रहा है, फला चीज आ रहा है, सच कोई बात हुई ही नहीं। और वैसे अमीर मकाम साहब दूसरी राय आप बात सुने ना, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है ना। बिलावल साहब की बड़ी पार्टी है, अगर उसको मंजूर न हो तो वही तरमीम किस तरह पास होगा? तो ये बात इस पर मेरे ख्याल में बात करें, डिस्कशन की, इसके क्या फायदा है? वो तो जो भी चीज आते हैं उसको इत्तेमाद में लेकर आएगी, सिंपल बात है। ठीक है, अच्छा ये इसमें तो कोई दूसरा है नहीं कि उसके बगैर रातों रात पास हो जाएगा, इस तरह तो कोई बात नहीं हो सकती ना। नहीं, ये तो ठीक कह रहे हैं आप अमीर मकाम साहब, लेकिन ये सिर्फ पीपल्स पार्टी के साथ ही डिस्कस होगी या ये मौलाना साहब के साथ डिस्कस भी होगी? पीटीआई मैंने कहता कि अभी तक हमने खुद हमने नहीं सुना है, हमारी आपस में डिस्कशन नहीं हुई है, तो अगर आपस में उनके साथ शेयर न कराते फिर बात हो सकती थी ना। मैंने तो आपको अपनी बात की कि आज तक न कोई पार्लिमानी पार्टी में ये बात हुई है, ना हमारे कैबिनेट में उस पर बात हुई है, हमारी कोर कमेटी है ना हमारी कोर कमेटी में इसी तरह कोई बात हुई है। अगर बात होनी है तो सबको इत्तेमाद में लेकर बात होगी। ठीक है, ब्रिलियंट। अच्छा, मुझे अमीर मकाम साहब एक और सवाल आपसे करना है, और वो ये है, क्विकली मुझे बताइएगा कि आज़ाद कश्मीर के मामले पर नून लीग कहाँ है? पीपल्स पार्टी के साथ है, पीछे है, या सामने वाली? इसमें कोई दूसरी बात नहीं, हमारी स्टांस तो बिल्कुल सामने आई है, और हमारी जो आखिरी मीटिंग हुई उसमें जरदारी साहब, बिलावल साहब भी, उनकी पार्टी लीडरशिप दूसरे लोग भी थे, और हम भी मैं और हसन अब्दुल्ला साहब और हसन इकबाल साहब भी थे। तो उसमें हमारी ये बात जो हमारी पार्टी है जेके का मौक़िफ़ था उनके सामने रख दिया, और उन्होंने एग्री भी किया। हमने कहा हमने नो कॉन्फिडेंस में बिल्कुल बात की है और इसमें हम साथ होंगे। ये और बात है कि वो वही क्या ला इस तरह है, उनका कानून इस तरह है कि आप नो कॉन्फिडेंस देते हैं तो इसमें ऑटोमेटिकली आपको नाम लिखना भी होता है कि हम इस बंदे के खिलाफ अदम एतमाद ला रहे हैं और ये हमारा आइंदा टीम होगा। वही बात हो गई कि हम इसके आगे इस गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, नो कॉन्फिडेंस की हद तक हम आपके साथ। लेकिन साथ आप कबल अज़ इंतखाबात की भी डिमांड कर रहे हैं, और अगर वो नहीं होता तो? बिल्कुल, हमने कहा कि अर्ली इंतखाबात, इस पर भी हम एग्री थे, वही भी एग्री, हम भी एग्री, सबकी एक ही राय इसमें। यानी आप चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी टेक ओवर करे, वजीर आजम उनका बने, और कुछ ही अरसे के बाद जो है वो अर्ली इलेक्शंस की कॉल दे दी जाए। लेकिन क्या पीपल्स पार्टी इस बात पे आप लोगों के साथ बैठेगी कि अर्ली इलेक्शन, क्योंकि वो इतना बड़ा एतमाद लेकर आ रहे हैं? तो वैसे भी खत्म होना है ना, आप जरा, लेकिन 6-8 महीने है ना, उसमें इतना ज्यादा टाइम नहीं है। मतलब है कि जुलाई में तो वैसे भी खत्म होना है, और 3 महीने पहले ऐलान करना होता है, तो ज्यादा से ज्यादा वही जुलाई तक जाएगा। हमारी ख्वाहिश फिर तो अमीर मकाम साहब वेट भी किया जा सकता है, आप नहीं समझते? इतनी बड़ी बात नहीं है इसमें। ठीक नहीं, लेकिन वेट भी किया जा सकता है। पीपल्स पार्टी अगर 6-8 महीने गवर्नमेंट कर लेगी और आपको भी थोड़ा रिलीफ मिल जाएगा, क्योंकि आप तो गवर्नमेंट में बेंचेस में बैठ नहीं रहे उनके साथ आज़ाद कश्मीर में। जी, मैंने कहा आपको भी थोड़ा सा सियासत करने का वक्त मिल जाएगा, क्योंकि आप गवर्नमेंट बेंचेस पे तो बैठ नहीं रहे पीपल्स पार्टी के साथ, तो फिर अर्ली इंतखाबात की डिमांड क्यों है? आप 6-8 महीने आप भी वेट कर सकते हैं। मतलब ये नहीं, वो तो ये हमारी डिमांड नहीं है, उसका अपना टेन्योर भी जुलाई में इंतखाबात होने और मार्च में इसको अनाउंस करना है। हमारी ये ख्वाहिश थी कि इन हालात में अगर ये ऐसे भी पीछे आ सकते हैं, जून में, मई में, अप्रैल तक हो सकते हैं, मार्च तक तो बहुत अच्छी बात है, तो ऐसे तो आगे जा ही नहीं सकता है। ये तो मार्च में निगरान सेटअप और ऐसे तो आगे नहीं जा सकते कि इसमें इंतखाबात 3 करेक्ट। लेकिन एज पर माय इंफॉर्मेशन कश्मीर के डायनामिक्स के डायनामिक्स को मद्देनजर रखते हुए दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च बहुत बर्फ पड़ती है, सब कुछ बहुत ब्लॉक होता है, तो इसको भी इंतजामी अमूर को भी मद्देनजर रखना होगा। अमीर मकाम साहब साथ ही रहेगा। शर्मिला साहब, आपने गुफ्तगू सुन ली, मैं अब सवाल करूं, वो कह रहे हैं कि हमने तो डिस्कशन ही नहीं की उस पर, कोर कमेटी में भी डिस्कस नहीं किया है,
तो फिर बिलावल साहब ने ट्वीट कर दिया है। देखिए जी, मुझे नहीं पता कि अमीर मकाम साहब को कितनी इन्फॉर्मेशन है, वो तो कह रहे हैं ख्याल है। वही तो कह रही हूँ। PMLN ने बाकायदा सपोर्ट मांगी है पीपल्स पार्टी से इस आईनी तरमीम के हवाले से, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बहैसियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन उन्होंने CC की मीटिंग भी कॉल कर ली, क्योंकि वहाँ पर ये तमाम मामलात रखे जाएंगे। उन्होंने तो बताया भी है कि किन इन इश्यूज़ के ऊपर अमेंडमेंट या तब्दीली मांगी जा रही है। हम तो कोई चीज़ पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से नहीं छुपाते हैं। ये जो ट्वीट बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने की है, इन्होंने कौम को लिया है और इंशाल्लाह पार्लियामान को भी एतमाद मिलेंगे। ये काम तो PMLN की तरफ से होना चाहिए था। ये तो हमसे जब शेयर किया है तो हमने उसे बाकायदा लोगों के सामने रखा है, और पार्लियामान के सामने इस तरह मैंने आपसे कहा कि उस पर बिल्कुल डिस्कशन होनी चाहिए और होगी इंशाल्लाह। पता नहीं अमीर मकाम साहब कितने इन्फॉर्म्ड हैं। आपको सोच में डाल दिया वैसे अमीर मकाम साहब ने ये बात करके? नहीं, मुझे सोच में नहीं डाला। आई एम वेरी क्लियर दैट देयर इज अ 27 अमेंडमेंट कमिंग, और उसके अंदर मुख्तलिफ इश्यूज़ हैं जिसके ऊपर डिस्कशन होना है। मैं उस पर इसलिए खुल के तबसरा नहीं कर रही क्योंकि ये मामला CC में जाएगा। CC में जो डिलिब्रेशंस होंगी, जो फाइनल फैसला होगा, वो उसके बाद सामने आएगा। साहब ट्वीट कर रहे हैं, नून लीग के वफाकी सीनियर जो शख्सियत अमीर मकाम साहब, उनको पता ही नहीं है। वो कह रहे ख्याल है। ये ख्याल कैसे ट्रांसफर हो गया? ऐसा सीम्स लाइक कि you are taking all the burden. I'm sorry, they do no, not we know are not about taking anything. all the burden. Farwa, we are not taking all the burden. Unfortunately, PMLN ने शायद अपने मेंबर्स के साथ ये चीज़ शेयर नहीं की है। मुझे इन पे थोड़ा सा तरस आ रहा है कि शायद ये बड़े अनइन्फॉर्म्ड है और इनकी लीडरशिप ने इनको एतमाद में नहीं लिया। ये पीपल्स पार्टी में नहीं होता। ठीक है, वेरी कंफ्यूजिंग। बहुत शुक्रिया बहरहाल अली बुखारी साहब, आपका भी, शमीला फारूकी साहिबा आपका भी बहुत शुक्रिया, और अमीर मकाम साहब थैंक यू सो मच। इससे एक बात तो क्लियर हो गई कि नून लीग के अपने लोग जो हैं वो वेल इन्फॉर्म्ड नहीं है या उन्हें बताया नहीं गया है। बहुत सारी चीज़ें मज़ीद इबहाम का शिकार हो गई। प्रोग्राम करने का मकसद ये था कि चीज़ों को क्लियर किया जाए, लेकिन अब इस कन्फ्यूजन के साथ प्रोग्राम की क्लोजिंग करते हैं कि नून लीग के सीनियर वज़ीर बता रहे हैं कि ये ख्याल है, 27वीं आईनी तरमीम ख्याल है और ये एक रैंडम डिस्कशन है। तो अगर रैंडम डिस्कशन है, ख्याल है, तो ख्याल पे आप दूसरी पार्टी के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के पास जाकर जो है आसिफ अली ज़रदारी के पास, सदर मुमलिकत के पास जाकर डिस्कशन कर रहे हैं और उस पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ट्वीट कर रहे हैं। इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह।